वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज पाक बिजनेस एक्सप्रेस का इफ्तिताह करेंगे। रेलवे हुकाम के मुताबिक ट्रेन जदीद तरीन कोचेस पर मुश्तमिल होगी। आरामदेह नशिस्तें, डिजिटल निज़ाम, बैनुल अक़वामी मेयार की डाइनिंग कार और मुफ्त वाईफाई जैसी सहूलियात शामिल होंगी। बिजनेस ट्रेन का मकसद मुसाफिरों को महफूज, आरामदेह और जदीद सफरी माहौल फराहम करना है। पंजाब असम्बली का इजलास शदीद बदनज़मी का शिकार। ऐवान में अपोजिशन और हुकूमती अरकान के दरमियान हाथापाई। हुकूमती रुकन असम्बली हसन रियाज और अपोजिशन रुकन खालिद ज़ुबैर निसार एक दूसरे से लड़ पड़े। अपोजिशन रुकन खालिद ज़ुबैर निसार ने हुकूमती बेंचों की तरफ बढ़ते हुए हसन रियाज को थप्पड़ रसीद कर दिया। जवाब में हुकूमती रुकन हसन रियाज ने भी थप्पड़ दे मारा, जिससे ऐवान का माहौल मजीद कशीदा हो गया। सूबाई वजीर ज़ीशान रफीक भी हाथापाई में कूद पड़े। शेख इम्तियाज़ और खालिद निसार डोगर की रुकनीत इजलास की 15 नशिस्तों के लिए मुअत्तल। अपोजिशन और हुकूमती अरकान पंजाब असम्बली के बाहर भी आमने सामने। प्रेस हॉल से बाहर निकलते हुए अरकान असम्बली में दोबारा हाथापाई, एक दूसरे को गालियां दी और थप्पड़ मारे। असम्बली सिक्योरिटी ने वक्त पर पहुंचकर दोनों फरीकैन को अलग किया। पास खड़े हुए अफराद ने बीच बचाव कराया। MP एजाज शफी कहते हैं कायम मकाम स्पीकर की अदम मौजूदगी के बायस अभी कार्रवाई नहीं हुई। मामले पर कार्रवाई करवाएंगे। जमादारों का असम्बली में दाखिला बंद करवाएंगे। पंजाब असम्बली में बदनज़मी पर हुकूमती अरकान का शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार। MP राना अरशद समेत दीगर हुकूमती अरकान का कहना है कि हसन रियाज पर हमला करके अपोजिशन ने गलत रिवायत कायम की। सियासी इख्तलाफात और गिले शिकवे अपनी जगह, मगर ऐवान में मारकटाई किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। नारेबाजी सियासी माहौल का हिस्सा हो सकती है, लेकिन हाथापाई गैर जमहूरी रवैया है जो हरगिज बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। डेप्यूटी अपोजिशन लीडर मोइन कुरैशी का मलिक अहमद खान बच्चर से इजहार यकजहती। बोले हमारे चंद लोग अहमद खान बच्चर से इजहार यकजहती के लिए बात करना चाहते हैं। जवाब में मुजतबा जौहर ने कहा अहमद खान बच्चर हमारे भाई हैं, अदालत ने सजा दी, इस पर कुछ नहीं कहूँगा। सजा हमने नहीं अदालत ने दी है। हुकूमत ने कभी नहीं चाहा किसी को सजा मिले। 9 मई पर कोर्ट्स ने फैसला दिया है। ज़हीर इकबाल चन्ना ने कहा हम अदालती फैसले पर बहस नहीं करवा सकते। मुजतबा जौहर ने बड़े दिल का मुजाहरा किया और अहमद खान बच्चर से इजहार यकजहती किया। एजाज चौधरी, अहमद खान बच्चर, अहमद चट्ठा नाअहल करार। इलेक्शन कमीशन ने तीनों नशिस्तें खाली करार दे दी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के फैसलों के बाद नाअहल करार दिया। तीनों रहनुमाओं की नाअहली का नोटिफिकेशन भी जारी। मुस्लिम लीग नून के सदर मियां नवाज शरीफ से नौ मुंतखब सेनेटर हाफिज अब्दुल करीम की मुलाकात। नवाज शरीफ ने हाफिज अब्दुल करीम को सेनेटर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी। हाफिज अब्दुल करीम ने नवाज शरीफ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला मरियम नवाज का शुक्रिया अदा किया। नीला गुम्बद नारकली की अपग्रेडेशन और रीमॉडलिंग का डिज़ाइन मंजूर। लहर अथॉरिटी ने टीपा के मुजवज़ा डिज़ाइन की मंजूरी दे दी। लाहौर न्यूज़ ने डिज़ाइन की कॉपी हासिल कर ली। नीला गुम्बद अपग्रेडेशन मंसूबे का कुल तखमीना 2 अरब 22 करोड़ रुपए लगाया गया। मंसूबे को 1 साल में मुकम्मल करने के लिए 25 मई 2026 की डेडलाइन दे दी गई। डिज़ाइन के मुताबिक बेसमेंट पर मुश्तमिल 3 मंजिला पार्किंग प्लाजा तामीर किया जाएगा। 62 दुकानें और 9 मिस्मार घर किए जाएंगे। 29 दरख्तों को एक से दूसरी जगह मुंतकिल किया जाएगा। बारिश के बाद हब्स ने शहरियों का जीना दोभर कर दिया। मूसलाधार बारिश के बावजूद लक्ष्मी चौक, केनार रोड, हरबंसपुरा और रिंग रोड के इलाकों में हब्स बरकरार। तिबी माहिरीन की शहरियों को पानी का इस्तेमाल बढ़ाने की हिदायत। पंजाब के बेशतर अजला में 31 जुलाई तक बारिशों की पेशगोई। दरियाए रावी, सतलुज, जहलम, चनाब समेत नदी नालों में तग़यानी का खदशा। PDMA पंजाब ने अलर्ट जारी कर दिया। DG PDMA की ज़िला इंतज़ामिया रेस्क्यू इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत।
حصول آزادی سے تحفظ آزادی تک پاکستان زندہ باد۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا جشن آزادی مارکہ حق تھیم کے ساتھ منانے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف بولیں، پنجاب کے ہر ضلع میں شایان و شان تقریب ہوں گی۔ مارکہ حق تھیم کے تحت آزادی کا پیغام ہر دل تک پہنچایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا شاندار ستھرا پنجاب ویسٹ ٹو ویلیو پروجیکٹ۔ پنجاب میں پہلی مرتبہ جانوروں کی علائشوں سے بایو گیس بنانے کا کامیاب تجربہ۔ لکھو ڈیر کے علاقے میں بایو ڈی گریڈیبل علائشوں کو استعمال کر کے بایو گیس پیدا کی گئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اجلاس میں علائشوں سے بایو گیس بنانے کے پروجیکٹ کو سراہا۔ کانا کاچا انٹرچینج پر مونسون شجرکاری مہم کا آغاز۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے رنگ روڈ پر پودا لگایا۔ پی ایچ اے اور رنگ روڈ اتھارٹی کے تعاون سے 3 لاکھ پودے لگائے جائیں گے۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین اور چیئرمین پی ایچ اے غزالی سلیم بٹ نے بھی پودا لگایا۔ کاہنا انٹرچینج کے ساتھ 1.5 ایکڑ اراضی پر 3000 پودے لگائے جا رہے ہیں۔ جامن، سکھ چین، شہتوت، رات کی رانی، انار سمیت 17 اقسام کے پودے شامل۔ جنگلات کا رقبہ بڑھانا وقت کا تقاضا ہے۔ پنجاب میں فارسٹ فائر کنٹرول فورس بنائی جائے گی۔ مریم اورنگزیب کا تقریب سے خطاب۔ لاہور ہائی کورٹ میں سموکت داروں کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت۔ جیل روڈ، مال روڈ اور ایم اے عالم روڈ کی سروس روڈز 1 ماہ میں بحال کرنے کا حکم۔ محکمہ ماحولیات سے ہیوی ٹریفک اور موٹر سائیکلوں سے متعلق پلان طلب۔ حکومت نے اتنی بڑی فورس بنا دی مگر وہ کام کیا کر رہی ہیں؟ فالو اپ عدالت نے تو نہیں لینا جسٹس شاہد کریم کے ریمارکس۔ خریدی گئی ای بائکس کہاں چل رہی ہیں؟ عدالت کا ای پی اے کے وکیل سے سوال۔ یلو ٹرین منصوبے سے متعلق ایڈوکیٹ جنرل سے تفصیلی رپورٹ طلب۔ عدالت نے واسا کو 1 اگست تک تعمیراتی کام کا مکمل کرنے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت گھروں کی تعمیر کا سلسلہ جاری۔ سیکرٹری ہاؤسنگ نور الامین مینگل کہتے ہیں اب تک 8000 سے زائد خاندان اپنے گھر مکمل کر چکے۔ 35000 سے زائد خاندانوں کو گھروں کی تعمیر کے لیے دوسری قسط کا اجراء کر دیا گیا۔ سالانہ 1 لاکھ سے زائد گھروں کا ٹارگٹ پورا کیا جائے گا۔ اب تک 15 لاکھ سے زائد درخواستیں موصول ہوئیں۔ میٹرو بس کے پلرز کو خوبصورت بنانے کے تمام منصوبے فلاپ۔ سابقہ حکومتیں میٹرو بس کے پلرز کی خوبصورتی کے لیے خاطر خواہ اقدامات نہ کر سکیں۔ فیروزپور روڈ پر واقع 20 پلرز پر مصنوعی پھول لگائے گئے۔ پلرز پر لگے پلانٹرز ٹوٹنے کے بعد پی ایچ اے انتظامیہ خاموش ہو گئی۔ میٹرو بس کے پلرز تاحال حکومت اور اداروں کی عدم توجہی کا شکار ہیں۔ ملاوٹ مافیا اور منافع خوروں کے خلاف تیار ترمیمی قانون التوا کا شکار۔ بڑے سٹیک ہولڈرز کی جانب سے ترمیمی بل کو روکنے کا انکشاف۔ آٹا، چینی، گھی، دودھ اور دیگر اشیاء میں ملاوٹ مافیا کے خلاف تیار سمری منظور نہ ہو سکی۔ ترمیمی قانون کی دستاویزات لاہور نیوز نے حاصل کر لی۔ رجسٹرڈ فوڈ بزنس کے نام پر جعل سازی کرنے والوں کے خلاف بھی فوجداری مقدمات کا اندراج ہوگا۔